बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट मकसूद अहमद। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला आपको खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। आप जहां भी रहें खुश रहें। व्यूवर, अल्लाह तबारक ताला मेरा और आपका खात्मा ईमान पे फरमाए। तो व्यूवर, फिर आज एक न्यू बिजनेस आइडिया के साथ हाजिर हूँ। आज का जो मैं बिजनेस आइडिया आपको बताने वाला हूँ बहुत ही अच्छा बिजनेस है, बहुत ही ग्रो करने वाला बिजनेस है। और इस बिजनेस की जो सबसे खास बात है व्यूवर, ये आप स्मॉल इन्वेस्टमेंट से शुरू कर सकते हैं। मिनिमम आप 1 से 2 हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट से आप अपना कारोबार शुरू करके आप 1000 से 1500 रुपये पर डे आप कमा सकते हैं। तो व्यूवर, बिला तखीर किए बढ़ते हैं बिजनेस आइडिया की तरफ। इससे पहले आप मेरे चैनल को कर ले सब्सक्राइब, बेल की घंटी को कर ले प्रेस, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो व्यूवर, बिजनेस आइडिया जो मैं आपको बताऊंगा, बिजनेस आइडिया व्यूवर, आपको जिस तरह पता है कि मौसम चेंज हो चुका है, गर्मी आने वाली है, गर्मी आ चुकी है। तो व्यूवर, आगे माह रमज़ान भी आ रहा है। तो व्यूवर, आपको पता है कि माह रमज़ान में कोई ज़्यादा इतना खास फ्रूट नहीं आता। तो जो सबसे ज़्यादा बिकने वाली चीज़ है, जो सबसे ज़्यादा सेल होने वाली चीज़ है फ्रूट के हवाले से, तो व्यूवर गंडेरी के हवाले से मैं आपको बिजनेस आइडिया बताने वाला हूँ कि गंडेरी का काम आप कैसे और किस तरह कर सकते हैं, और इसमें आपकी कितनी इन्वेस्टमेंट होगी, आपको इस पर कितनी अर्निंग हो सकती है। तो व्यूवर, गंडेरी का काम मैं अब आपको बताता हूँ। व्यूवर, आपने बनी बनाई गंडेरी नहीं लेनी। व्यूवर, आप जिस सिटी में भी रहते हैं, जिस तरह मैं मुल्तान सिटी में रहता हूँ, हमारे यहाँ सब्ज मंडी में गन्ना आता है। तो वहाँ से जो गंडेरी बनाते हैं वो गन्ना वहाँ से परचेज करके लेके जाते हैं। व्यूवर, जो गन्ने का रेट है वो है 500 रुपये मन। 500 रुपये मन व्यूवर गन्ने का रेट है। तो एक मन गन्ने में से 25 किलो गंडेरी निकलती है। जिनके एक मन अगर आप गन्ना लेंगे, अगर आप फॉर एग्जांपल 5 मन गन्ना उठा के ले जाते हो, एक मन गन्ने की गंडेरी बनाते हो, अगर 2 मन गन्ने की अगर आप गंडेरी बनाते हो, तो उसमें और जो गंडेरी की एवरेज आएगी वो आएगी, एक मन गन्ने में 1 मन गन्ना होगा, उसमें 25 किलो गंडेरी निकलेगी। अगर आप 2 मन गन्ने की गंडेरी बनाते हो तो उसमें 50 किलो गंडेरी निकलेगी। व्यूवर, जो आपका जो गन्ना है व्यूवर, वो आप 500 रुपये मन आपने परचेज किया है। 2 मन गन्ने में से आपकी जो गंडेरी निकल आई वो निकले 50 किलो, 1 मन और 10 किलो गंडेरी निकल आई। व्यूवर, देखने में तो हमें ये काम बहुत मामूली सा और छोटा सा लगता है। ये कोई हम कहते हैं कोई कारोबार में से कारोबार नहीं है, कोई बिजनेस में से बिजनेस नहीं है। व्यूवर, कोई भी कारोबार है, अगर वो छोटा कारोबार होता है तो उसमें अर्निंग हमेशा ज़्यादा होती है। अगर आप व्यूवर, ये काम मैं आपको पूरी तरतीब के साथ प्लानिंग के साथ बता रहा हूँ। तो व्यूवर, अगर 50 किलो गंडेरी अगर व्यूवर आपको पड़ गई 1000 रुपये की, अब आप खुद गैस लगाएं व्यूवर कि वो आपको पड़ गई 20 रुपये किलो। तो व्यूवर, आप अपने शहर में रहते हैं, हम अपने शहर में रहते हैं, आपने देखा होगा 50 रुपये किलो, 60 रुपये किलो गंडेरी सेल होती है, ठीक है नहीं। 50 रुपये किलो के हिसाब से भी लगाएं व्यूवर, तो गंडेरी जो हमें पड़ेगी, क्योंकि हम गन्ना खुद छिलाई करेंगे उसकी और गंडेरी की खुद कटाई करेंगे। गन्ना छीलने वाली जो होती है व्यूवर, वो गन्ना छीलने वाली मशीन वो आ जाती है मिनिमम 150 रुपये की मिलती है एक, ठीक है ना जी। अच्छा, गन्ना छीलने वाली छुरी लगा लें आप, ठीक है ना, वो मिलती है 150 रुपये की एक। और गंडेरी कटाई करने वाला जो टोका आता है वो आता है व्यूवर 600-700 रुपये का आता है। अगर वो 2 छुरियाँ यहाँ पर अगर आप गन्ने की छिलाई के लिए ले लें और एक गन्ने की कटाई के लिए अगर आप टोका लें, तो वो आपका 1000 रुपये खर्चा है। तो अगर आपको ठेले की ज़रूरत है, ठेला आप अगर मोल परचेज नहीं कर सकते तो आप रेंट पे ले लें। रेंट पे ठेला व्यूवर 30 से 40 रुपये उसका डेली का रेंट है, ठीक है ना जी। तो व्यूवर, ये आप 1000 रुपये का ये गन्ने की छिलाई और कटाई वाला आपका सामान आ गया और ठेला आप रेंट पे ले लेंगे। तो व्यूवर, इसके अलावा जो आपका जो गन्ना बन गया व्यूवर, अगर आप 2 मन गन्ने की गंडेरी बना के रोजाना सेल करते हो, तो व्यूवर वो गंडेरी जो 50 किलो की आपकी जो सेल होगी व्यूवर, वो आपकी सेल होगी 50 रुपये किलो के हिसाब से। व्यूवर, आप खुद गैस लगाएं कि 50 किलो गंडेरी की 2500 रुपये सेल होगी। अब 2500 रुपये की सेल है और जो आपका गन्ना है व्यूवर वो आया आपका 1000 रुपये का। इसमें व्यूवर मेहनत ज़रूर है। इसमें आपको मैं तरीकाकार बता देता हूँ कि आपने करना क्या है व्यूवर। इसमें आप रात को, अब सारा दिन यानी कि आप रात को गन्ने की छिलाई करेंगे, आप सुबह आप उठेंगे, नमाज पढ़ेंगे, नमाज पढ़ने के बाद व्यूवर आपने गन्ने की कटाई शुरू कर देनी है, ठीक है ना जी। व्यूवर, उसमें आपने कटाई करके साफ सुथरी गंडेरी को धो के बिल्कुल एक आपने 3x3 का काउंटर बना के शो केस के अंदर आपने गंडेरी लगा लेनी, ताकि आप किसी भी रोड पे खड़े हों, किसी भी ठेके पे आप खड़े हो, ताकि उनके ऊपर मिट्टी ना पड़े। जितना साफ सुथरा माहौल होगा उतना ही आपके पास कस्टमर ज़्यादा होगा, जितना आपके पास कस्टमर ज़्यादा होगा उतनी ही आपकी अर्निंग ज़्यादा होगी। तो व्यूवर, ये आप मिनिमम आपकी इन्वेस्टमेंट होगी 1000 रुपये की, सेल होगी आपकी 2500 रुपये की। व्यूवर, रात को ये आपने गन्ने की छिलाई करनी है, सुबह उठ के आपने नमाज पढ़ के गन्ने की कटाई शुरू कर देनी है। मिनिमम 2 मन गन्ने की जो कटाई होती है वो मिनिमम व्यूवर आप 25 से 30 मिनट में, आधे घंटे में आपकी कटाई हो जाएगी और 1 से 1.5 घंटे में गन्ने की छिलाई हो जाती है। आप व्यूवर, ये आप खुद कैसे लगाएं कि 1000 रुपये की इन्वेस्टमेंट है इसमें आपकी और 1500 रुपये की प्रॉफिट है।
تو ویور میں آپ سے التجا کرتا ہوں کہ کبھی بھی کوئی کسی کام کو چھوٹا نہ سمجھا کریں. اگر آپ کسی کے پاس 10 12 یا 15 ہزار روپے پہ ملازمت کر رہے ہوتے ہیں، اس ملازمت پہ آپ گیس لگائیں کہ آپ 8 گھنٹے 10 گھنٹے ڈیوٹی پہ دیتے ہوں، اور آپ اپنے آنر کی، اپنے جو آپ کا مالک ہے اس کی اجازت بغیر آپ 1 منٹ کے لیے بھی غیر حاضر نہیں ہو سکتے. تو اگر آپ اپنا کام کریں گے، 1000 روپے کی انویسٹمنٹ آپ کر لیں، 1000 روپے کی انویسٹمنٹ کر کے اگر آپ منیمم 1500 روپے ڈیلی کما لیتے ہیں، چلو 1500 روپے بھی نہ لگاؤ، 1000 روپے ڈیلی کما لیتے ہیں ویور، وہ آپ کی ایوریج بنتی ہے 30,000 روپے پر منتھ. اس میں ویور میں آپ کو جگہ ہی بتاتا ہوں کہ آپ جس شہر میں بھی رہتے ہیں بس اسٹینڈ کے باہر لگا لیں، کوئی ہاسپٹل ہے، ہاسپٹل کے باہر بھی آپ ٹھیکا لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو ویور کسی فیکٹری انڈسٹری ایریا کے باہر بھی آپ یہ اپنا لگا سکتے ہیں. کسی جگہ پہ بھی لوگ بڑے شوق سے کھاتے ہیں، لوگ بڑے شوق سے گڈیری کا استعمال کرتے ہیں ویور. تو ویور آپ جہاں کہیں بھی رہتے ہیں فیکٹری ایریا کے باہر لگا سکتے ہیں، ہاسپٹل کے باہر لگا سکتے ہیں، بس اسٹینڈ کے باہر لگا سکتے ہیں. تو ویور یہ کام آپ کریں، تو اگر یہ کام آپ کا چل جائے تو آپ ایک ٹھیا لے کے اس کے بعد آپ گنے کے جوس کا کام بھی شروع ساتھ کر سکتے ہیں. پہلے آپ 2 سے 3 منتھ اس میں لگائیں، جب آپ کی ارننگ ہو جائے گی اس میں آپ 50-60 ہزار روپے آپ اپنا سیو کر کے آپ گنے کی مشین لے کے اور گنے کا کام بھی آپ شروع کر سکتے ہیں. تو ویور گنے کا کام ہے، جو گنے کے جوس کا کام ہے، یہ بہت ہی زبردست کام ہے یہ بھی. ٹھیک ہے نا جی. تو ویور پہلے آپ بالکل 1000 روپے کی انویسٹمنٹ سے یہ کام شروع کریں، اور اس کے بعد گنے کی مشین جو آپ کو ملے گی وہ آپ کو اکاڑا سے ملے گی، لاہور سے مل جائے گی. ٹھیک ہے نا جی. یا آپ کو گجرانوالے سے مل جائے گی. ٹھیک ہے نا جی. جس طرح میں ملتان سٹی میں ہوں، ہمارے گھنٹہ گھر سے گنے کی مشین نہیں مل جاتی ہے. تو ویور اس میں آپ گنے کا کام بھی کریں، گنے کے جوس کا کام بھی آپ بعد میں شروع کر سکتے ہیں. ویور گنے کے جوس کی جو آپ نے 50-60 ہزار روپے کی 70 ہزار روپے کی آپ نے 80 ہزار روپے آپ نے گنے کی جوس کی مشین پر لگانا ہے، وہ آپ نے اپنی جیب سے نہیں لگانا. جو میں نے آپ کو کام گڈیری کا بتایا ہے، یہ کام آپ اسی طریقے سے آپ کریں گے. اپنی منڈی سے گنا پرچیز کر کے اس کو آپ رات کو چھلائی کریں گے، صبح اٹھ کے اس کی کٹائی کریں گے، پھر سارا دن آپ اس کی سیل کریں گے. تو ویور اس میں ہی آپ نے سیونگ کر کے گنے کی جوس والی مشین آپ نے لے لینی ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو ویور اس کی سیونگ سے اگر آپ ویور گنے کی جو جوس کی مشین ہے آپ لیں گے، ایک من گنے کی جو ایوریج آتی ہے ویور وہ آتی 3000 روپے، یہ کہ 3000 روپے اس کی سیل ہوتی ہے. اب آپ خود گیس لگائیں کہ 500 روپے کا من آپ کا گنا آ گیا، 2500 روپے آپ کو اس میں سے ارننگ ہوتی ہے ایک من گنے کا اگر آپ جوس سیل کرتے ہو. تو ویور اس میں اگر آپ 500 روپے بجلی کا بل، آپ کا جو ٹھیا لیا اس کا رینٹ، تو اگر آپ کوئی لڑکا رکھتے ہیں ساتھ میں 300-400 روپے، کوئی ملازم ہائر کرتے ہو 500 روپے پہ ویور، اگر آپ 2 من گنے کا اگر جوس سیل کرتے ہو تو اس میں آپ کو 4000 روپے بچتے ہیں، منیمم 5000 بچتے ہیں، 1000 روپے آپ خرچہ نکالتے ہیں، 4000 روپے بھی بچتے ہیں. ساتھ میں آپ گنڈیری والا شو پیس بنا کے آپ گنڈیری کا کام بھی بآسانی کر سکتے ہیں. تو ویور یہ کام بہت ہی زبردست کاروبار ہے، بہت ہی گرو کرنے والا کاروبار ہے. اور ویور اس میں آپ نیت کی صفائی سے کام کریں انشاءاللہ، اللہ کو یاد کریں، 5 وقت نماز کی پابندی کریں آپ، تو انشاءاللہ اپنے والدین کی اطاعت کریں. اور ویور کوئی کام کرنے سے پہلے اپنا استاد ضرور بنا لیں. ٹھیک ہے نا. اگر آپ کو جتنی بھی ارننگ ہوتی ہے اگر اس میں سے اگر آپ 2% بھی اللہ کے راستے پہ اگر آپ ارننگ میں سے رکھتے ہیں تو ویور آپ کی روزی میں بہت ساری برکت ہو جائے گی. تو ویور میں امید کرتا ہوں کہ آج کا بزنس آئیڈیا میرا آپ کو پسند آیا ہوگا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.